बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका होस्ट ज़वार अमान और मैं आप सब फ्रेंड्स को माई उर्दू ट्यूब में अगेन वेलकम करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब होंगे खैर वफ़ियत से। पिछले कुछ दिनों से मुझे बहुत सी रिक्वेस्टें आ रही हैं कि ज़वार भाई आप एक वीडियो बनाएं नॉन कस्टम पेड गाड़ियों पे, क्या ये गाड़ियां बाय करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो भाई आज मैं आपको बताने वाला हूं कि इन गाड़ियों को ख़रीदने से आपको कौन से नुकसान आते हैं और कौन से फ़ायदे हैं। तो ये वीडियो प्लीज़ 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 पूरी देखना है, इसमें आप लोगों का फ़ायदा होने वाला है। उससे पहले मैंने वैसे एक स्पेशली वीडियो बनानी थी आप लोगों का स्पेशल थैंक्स अदा करने के लिए कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे चैनल माई उर्दू ट्यूब पर 1 लाख सब्सक्राइबर जो हैं वो प्लस हो चुके हैं और ये 1 लाख लोगों ने मुझ पे ट्रस्ट किया है। तो इंशाअल्लाह ताला फॉरएवर जो आपका और हमारा एक रिलेशनशिप है, जो आप लोगों ने मुझे इस काबिल समझा है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब किया है, तो इंशाअल्लाह हमारा ये जो रिलेशनशिप है ये फॉरएवर रहेगी और मैं जो है आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियोज़, अच्छी से अच्छी इंफॉर्मेशन लेकर आता रहूँगा। आप लोगों का मैं जो है शुक्रिया अदा करूँ तो किन अल्फाज से करूँ, मेरे पास तो अल्फाज ही नहीं है कि मैं आपका किस तरह से जो है वो थैंक्स करूं। भाई आप लोगों का मैं फिर भी कहता हूं कि मैं दिल की अताह गहराइयों से शुक्रगुजार हूं कि आप लोगों ने मुझे इस काबिल समझा कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया। तो अब बढ़ते हैं अपने मजीद टॉपिक की तरफ और मैं आपको बताता हूं कि जो नॉन कस्टम पेड गाड़ियां होती हैं इनको ख़रीदने से हमें कौन से नुकसानात होते हैं। भाई देखें, कोई भी काम है अगर आप गैर कानूनी काम करेंगे तो उसका आपको नुकसान होगा। जो नॉन कस्टम पेड गाड़ियां होती हैं ये इलीगली तरीके से, ये बार्डरों, अफगानिस्तान बार्डर से या मुख्तलिफ बार्डरों से होती हुई ये गाड़ियाँ पाकिस्तान में आती हैं गैर कानूनी तरीके से। और अगर आप में से किसी भाई ने ऐसी गाड़ी खरीदी तो कल को अगर कस्टम वालों ने उस गाड़ी को पकड़ लिया तो आपको जो है मुश्किलात का सामना होगा, आपके ऊपर FIR भी हो सकती है और वो गाड़ी जो आपकी अर्निंग होगी, जो पैसे आपने लगाए होंगे वो पैसे आपके ज़ाया हो जाएंगे। वो हमारी एक सरेकी में मुहावरा है कि जो सस्ती होती है उसको रोज़ाना रोवना पौंदे तो जी महंगी होती है उसनों हिक नहीं रोवना पौंदे। ये हमारा सरेकी का एक मुहावरा है कि भाई अगर आप गैर कानूनी चीज़ लेंगे उसको ये होगा वक्ती तौर पे तो आपको फ़ायदा नज़र आ रहा होगा कि यार हमें जो है कम पैसों में एक अच्छी लग्जरी गाड़ी मिल रही है। आप 5-6 लाख में बड़ी अच्छी जो है एक लग्जरी गाड़ी तो ख़रीद सकते हैं। जिस गाड़ी की कीमत 30 लाख है वो गाड़ी अगर नॉन कस्टम पेड है तो वो गाड़ी आपको 6 से 7 लाख में मिल जाएगी। मैं इस बात से एग्री करता हूँ, लेकिन जिस दिन वो गाड़ी पकड़ी गई तो आपको बहुत सा नुकसान होगा, आपके जितने पैसे हैं वो ज़ाया हो जाएंगे। तो मैं आपको कभी भी मशवरा नहीं दूंगा कि आप जो है एक गैर कानूनी काम करें और ऐसी गाड़ी ख़रीदें कि आपका जो कीमती पैसा होता है, जो आप लोग जो होते हैं बड़ी मेहनत से वो पैसा कमाते हैं और वो पैसा आपका जो है वो ज़ाया हो जाए। अब इसका एक फ़ायदा हो सकता है कि बाज़ औक़ात जो हमारी गवर्नमेंट होती है उनसे एक इन्वेस्ट स्कीम आती है, उसमें ये गाड़ियाँ जो होती हैं फिर लीगली हो जाती हैं और फिर जो लोग होते हैं नॉन कस्टम पेड गाड़ियां जिनके पास होती हैं उनको फ़ायदा पहुंच जाता है। अच्छा, अगर कोई फाटा में या क्वेटा साइड में बलूचिस्तान में कोई लोग वहां पर नॉन कस्टम पेड गाड़ियां चला रहे हैं तो भाई वो गैर कानूनी काम कर रहे हैं। प्लीज़ प्लीज़ आप लोग गैर कानूनी काम ना करें, एक अच्छे पाकिस्तानी होने का सबूत दें और वो चीज़ लें जिससे आपको कोई ख़तरा ना हो। आप रोड पे ड्राइव कर रहे हैं तो आपको ये ना हो कि मुझे कस्टम वाले पकड़ लेंगे, इंसान की बदनामी भी हो जाती है। ज़ाहिर है अगर आपने एक 2 नंबर काम किया हुआ है लोगों में ये बात फैल जाती है, फिर लोग कहते हैं कि यार इसके तो और भी काम सारे 2 नंबर होंगे। तो भाई अपनी जो है वो आपकी बेइज्जती हो जाएगी, आपके जो रिश्तेदार हैं इलाके में लोग जो है वो आपको वो आप पे ट्रस्ट नहीं करेंगे, जो कि पहले ऑलरेडी वो आप पे एक ट्रस्ट कर रहे होते हैं। तो ऐसे कामों से बिल्कुल मैं आपको बिल्कुल कतई इजाज़त नहीं दूंगा। अगर आपने मुझसे पूछा है कि ज़वार भाई, हाँ एक बात मैं आपको बता दूं, मैंने एक चैनल पे देखा था, मैं नाम नहीं लेता, उसने इस पर एक स्पेशल वीडियो बनाई हुई थी कि 20 लाख वाली गाड़ी आप 2 लाख में लें। भाई मैं उन चैनल वालों से जो यूट्यूबर हैं मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा खुदारा अपनी रैंकिंग के लिए, अपने चैनल की रैंकिंग के लिए मेरे इन भाइयों का नुकसान ना करें। खुदा के वास्ते ऐसी वीडियोस अपलोड ना करें जिससे इन लोगों का नुकसान हो। देखें मेरे 1 लाख सब्सक्राइबर है, मेरा पैगाम 1 लाख बंदे तक 1 सेकंड में नोटिफिकेशन पहुंच जाता है। अगर मैं धोखा करूंगा तो मैं 1 लाख बंदे के साथ धोखा करूंगा, नहीं कि मैं एक के साथ करूंगा। तो भाई ये एक सदका जारिया है, यहां बैठकर लोग हम पे ट्रस्ट करें। अगर हम लोगों को अच्छी राय देंगे, अच्छा मशवरा देंगे तो इसका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें जो है इस दुनिया में और आखिरत में इसका ज़रूर अजर देगा। तो ये भाई मेरा एक मशवरा है कि आप लोग प्लीज़ ऐसी गाड़ियाँ ना खरीदें।
ہاں اگر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ایسی اسکیم آتی ہے، لیکن گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ایسی اسکیم آپ کو دور دور تک ایسی کوئی اسکیم نظر نہیں آنے والی، تو خدا را اگر آپ کو کوئی کہے کہ بھائی یہ گاڑی لے جائیں، کچھ نہیں ہوتا، نہ لیں۔ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں، آپ خود گاڑی امپورٹ کریں۔ اگر آپ گاڑی امپورٹ کرنے میں آپ کو تجربہ نہیں ہے، آپ کہتے ہیں کہ یار یہ ایک جو ہے کھپا دینے والا کام ہے، تو کسی اچھے سے ایجنٹ سے رابطہ کریں، یا کسی اچھے ایسے شروم والے کے پاس جائیں جس کے پاس آلریڈی ایک جاپانیز گاڑی ہے۔ یار آپ کے وہاں پر ٹھیک ہے، میں مانتا ہوں کہ آپ کو وہاں پر پیسے جو ہے آپ کے زیادہ لگیں گے اس گاڑی کو خریدنے میں، لیکن وہ آپ کا ہوگا کہ آپ ایک سکون کی نیند سوئیں گے۔ آپ کو یہ تو فکر نہیں ہوگی کہ یار میری گاڑی پکڑی جائے گی یا میں نے ایک غیر قانونی کام کیا ہوا ہے۔ تو بھائی میں زوار امان آپ سے بار بار یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، آپ لوگ مجھ پہ کرتے ہیں ٹرسٹ، اور میں کیوں آپ کو کوئی غلط مشورہ دوں؟ یار آپ لوگ مجھ پہ اتنا ٹرسٹ کرتے ہیں، میں بھی کبھی بیٹھا ہوتا ہوں اور جب آپ لوگوں کے مجھے کومنٹس اور کالز آ رہی ہوتی ہیں کہ یار ہمیں فلاں چیز کے لیے مشورہ دیں، تو یار مجھے فخر ہوتا ہے۔ میں سوچتا ہوں یا اللہ، میں فخر کرتا ہوں میرے اللہ، تو نے مجھے اس قابل بنا دیا ہے کہ لوگ مجھ سے مشورہ لیتے، اور میرے اللہ یا اللہ مجھے لوگوں کو اچھے سے اچھا مشورے دینے کی توفیق عطا فرمانا۔ اور آج تک اس چینل میں نے جتنی بھی آپ کو انفارمیشن دی ہے، اس میں 200 سے پلس تقریباً 250 تک میری ویڈیوز ہوں گی، اور میں حلفاً کہتا ہوں کہ ان میں 1% بھی آج تک میں نے آپ کے ساتھ کوئی نہ چیز غلط شیئر کی ہے۔ گاڑیوں کے ریپینٹ ہر چیز آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں۔ تو میں بار بار آپ سے ریکویسٹ، ایک تو میں آپ لوگوں میں سے بہت سے کچھ لوگ ہوتے ہیں کہتے ہیں کہ یار ویڈیو مختصر بنایا کرو۔ میرے بھائی جب آپ تک بات پہنچانی ہوتی ہے پھر تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے، میرا وقت بھی قیمتی ہوتا ہے، آپ کا وقت بھی قیمتی ہوتا ہے۔ تو بھائی ایک اچھے پاکستانی ہونے کا ثبوت دیں، اور کوئی غیر قانونی قانون کو اپنے ہاتھ میں بالکل نہ لیں۔ تو جو ہوتی ہیں غیر قانونی جو گاڑیاں ہوتی ہیں آپ کے لیے مسائل پیدا کر سکتے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ بات پسند آئی ہوگی اور آپ میری اس بات پہ عمل کریں گے انشاءاللہ۔ جو آپ لوگوں کا میں تھینکس ادا کروں گا 1 لاکھ سبسکرائبر پہ، تو اس کے لیے میں انشاءاللہ ایک اسپیشل ویڈیو بناؤں گا، یا پھر میں کوشش کروں گا کہ آج جو ہے میں لائیو آ جاؤں سیکنڈ ٹائم 3 PM پہ یا 4 PM پہ میں لائیو آ جاؤں۔ تو کیونکہ روزے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ روزے کے ساتھ پھر ہوتا ہی ہے کہ زیادہ بندہ جو ہے زیادہ دیر بول بھی نہیں سکتا۔ تو بھائی میرا یہ مشورہ ہے، آگے آپ لوگوں کی مرضی ہے، اور میں ایک بار پھر آپ لوگوں کا دل کی اتحاد گہرائیوں سے شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے اس قابل سمجھا ہے۔ اور آپ کا یہ بھائی اللہ پاک سے ہر وقت یہی دعا مانگتا ہے، یا اللہ تو نے مجھے اللہ پاک نے اتنی عزت دی ہے، یار مجھے پوری دنیا میں لوگ دیکھتے ہیں، مجھے امریکہ سے کالیں آتی ہیں، کوئی ایسی کنٹری نہیں ہے، کوئی 3 یا 4 کنٹریز ہوں گی جن سے مجھے کال نہیں آئی، ورنہ مجھے پوری دنیا سے ورلڈ سے کالیں آ رہی ہیں۔ الحمدللہ مائی اردو ٹیوب پورے ورلڈ پہ دیکھا جاتا ہے۔ تو یار میرے لیے بس یہی کافی ہے کہ آج الحمدللہ پوری دنیا میں مجھے لوگ جانتے ہیں۔ اور انشاءاللہ میں جو گروپ میں میرے دوست ہیں، اگر میری وہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ان قریب جو ہے، کیونکہ یہ جو عید آ رہی ہے اس پہ تو جو ہمارے آؤٹ کنٹری لوگ ہوتے ہیں وہ پاکستان نہیں آتے، تو بقرہ عید پہ بھائی انشاءاللہ ہمارا ایک میٹ اپ ہونے والا ہے۔ جو میرے سبسکرائبر ہیں ان کے ساتھ اگر آپ میں سے بھی کوئی میرا دوست جو ہے اس میٹ اپ میں شامل ہونا چاہے، تو بقرہ عید پہ انشاءاللہ ہم ایک بہت بڑا میٹ اپ کر رہے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہو تو لائک کر دینا، شیئر تو آپ لوگ انشاءاللہ ضرور کرتے ہوں گے، مجھے امید ہے۔ اور اب آپ کا بھائی زوار امان آپ سے اجازت چاہتا ہے، اپنا بہت خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا، اللہ حافظ۔